बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो, खैर आफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब, ये देखिए, ये हाथ है और ये मैं इस तरह से जोड़ रहा हूं। यकीन कीजिए वो वक्त दूर नहीं है कि पाकिस्तानियों के लिए उमरा वीजा बंद कर दिया जाएगा। पिछले एक महीने के दौरान 6 खवातीन को हिरासत में लिया गया है जो उम्रे का वीजा लेके सऊदी अरब जा रही थी। आज ही, मैं आज की बात कर रहा हूं, आज 8 दिसंबर है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, संडे का दिन है। आज के दिन 3 खवातीन को हिरासत में लिया गया है कराची एयरपोर्ट पर। तीनों के पास उम्रे का वीजा मौजूद था। तीनों को गिरफ्तार किया गया। तीनों ने इस बात का एतराफ किया कि भाई वो उम्रा करने जा रही हैं, लेकिन वो उम्रा नहीं करेंगी। उम्रा करने जा रही हैं लेकिन उम्रा नहीं करेंगी, बल्कि वो गदागरी करेंगी, पैसे कमाएंगी। आपको पता है कि ये जो धंधा है ना, क्यों लोग जो यहां से इतने लोग जा रहे हैं, क्यों सऊदी अरब ने पाकिस्तान को मुतनब्बे किया है, क्यों उन्होंने कहा है कि हमारे लिए ये सबसे बड़ा दर्द सर बन गया है यार, सबसे बड़ा दर्द सर कि जिस भिखारी को पकड़ो, देखो उसके पासपोर्ट कौन सा है, पाकिस्तानी पासपोर्ट है। 2-2 साल से वहां पर बैठे हुए हैं और 2-2 साल से बैठ के सिर्फ और सिर्फ भीख मांग रहे हैं। पहले मैं आपको खवातीन के नाम बता देता हूं, और मैं ये इसलिए मेंशन कर रहा हूं ताकि अब उन लोगों को बाकायदा तौर पर यह वाजे हो जाए कि भाई अब आप भीख मांगने के लिए सऊदी अरब नहीं जा सकते। आपके भीख मांगने से किसी को एतराज नहीं है, लेकिन आपके भीख मांगने की वजह से पूरे पाकिस्तान का, पाकिस्तानी अवाम का, पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस बर्बाद हो रहा है। सऊदी अरब ने मुतनब्बे किया है पाकिस्तान को कि हम आपके उम्र वीजा बंद कर देंगे अगर आपने इन भिखारियों को भेजना नहीं खत्म किया तो। और इसी वजह से अब सख्त कार्रवाइयां हो रही हैं, इसी वजह से अब लोगों को पकड़ा जा रहा है। मैं ये हैरत कर रहा हूं, पिछले एक महीने में 6 खवातीन को पकड़ा गया है। आज मैं आपको बताता हूं, उरूज फातिमा, मरियम नजीर, जमीला बीबी, ये तीनों खवातीन आज उम्रे का वीजा लेके, टिकट लेके जनाब ये सऊदी अरब रवाना हो रही थी। जब सऊदी अरब रवाना होने लगी, इमिग्रेशन के पास पहुंची है, उन्होंने कहा जनाब, अच्छा अब मैं आपको एक और बात बता दूं, भले आप भीख मांगने ना जा रहे हो, अल्लाह ना करे आप भीख मांगने कभी जाएं वहां पर, लेकिन अगर आप उम्रा करने जा रहे हैं तो ये दस्तावेजात अपने पास जरूर रखिएगा, वरना आपको भी वो जाने की इजाजत नहीं देंगे, भले आपकी नीयत उम्रा करने की ही क्यों ना हो। क्योंकि अब सख्ती हो गई, और कहते हैं ना कि कुछ लोगों की वजह से पूरी पाकिस्तानी कम्युनिटी का नाम बदनाम होता है, और फिर कुछ लोगों की वजह से तमाम जो लोग होते हैं ना, वो उसकी सजा भुगतते हैं। अब उन्होंने कह दिया है कि जनाब ये चीजें आपके पास मौजूद होंगी। आप उम्रा करने जा रहे हैं, ठीक है, आपके पास उम्रे का वीजा जो कि पहले भी आपके पास होता है, अब भी आपके पास होना चाहिए। आपके पास सेम पीएनआर नंबर का आपके पास रिटर्न टिकट लाजमी होना चाहिए। जिस एयरलाइन से आप जा रहे हैं उसी एयरलाइन की वापसी की टिकट आपके पास लाजमी कंफर्म होनी चाहिए, सेम पीएनआर नंबर के हिसाब से, ठीक है। दूसरी बात, आप कहां जाके रुकेंगे, होटल में रुकेंगे ना, होटल की बुकिंग्स आपके पास होनी चाहिए। मैं रिजर्वेशन की बात नहीं कर रहा, जैसे रिजर्वेशन होता है ना, फोन करके आप कहते हैं कि भाई मैं खाना खाने के लिए आ रहा हूं तो मेरे लिए आप टेबल बुक कर लेगा। पेमेंट आपने नहीं की होती, लेकिन वो आपकी रिजर्वेशन कर लेते हैं, रिजर्व कर लेते हैं, आपकी जनरल टेबल होती है। लेकिन अब आपको रिजर्व नहीं, बुक करनी है, मतलब आपने पेमेंट पहले से कर देनी है। अगर आप पेमेंट नहीं करेंगे तो वो रिजर्व समझी जाएगी, वो बुकिंग नहीं समझी जाएगी। तो आपने अपने होटल की जो बुकिंग्स है ना, उसको मेक श्योर करना है कि उसकी पेमेंट आपने कर दी, और आप जाएं और आप जाके आराम से अपना उम्रा करें, आपको पेमेंट नहीं करनी। ये आपके पास लाजमी होना चाहिए। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं, मेरे अपने कुछ दोस्त आ रहे हैं, कुछ रिश्तेदार हैं जो कि वहां पर रह रहे होते हैं। कभी कभी ऐसा होता है, वो कहते हैं कि यार सऊदी अरब आ रहे हैं तो आप हमारे पास रुकिएगा, मोहब्बत प्यार में ये बात कहते हैं। अक्सर लोग, बेशुमार लोग जाते हैं सऊदी अरब में, पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद है। लेकिन अब अगर आप वहां जा रहे हैं तो उनके पूरे कवायफ आपको दिखाने होंगे। अगर आप होटल में नहीं रुक रहे हैं तो आप जिनके पास भी रुक रहे हैं भाई, उनके पूरे कवायफ आपको दिखाने हैं कि जनाब मैं ये XYZ इस बंदे के पास रुक रहा हूं, उसके पास ये पासपोर्ट है, वो ये वहां पर काम करता है, अदरवाइज आपको जाने देंगे। दूसरा, आपके पास सफिशिएंट अमाउंट होना चाहिए, सफिशिएंट अमाउंट होना चाहिए, कम से कम 1000-2000 रियाल आपके पास लाजमी होने चाहिए जो आप वहां पर खर्च करने हैं आपको। ऑब्वियसली ऐसा तो नहीं है ना कि यार बिना कोई रियाल के आप वहां पर जा रहे हो। आप वहां पर जाके कुछ ना कुछ तो, एक पानी की बोतल तो खरीदोगे ना यार। ऐसा तो नहीं है ना कि हर वक्त ही आप जमजम पिएंगे। आप अगर हरम के जो हुदूद है उससे बाहर निकलेंगे तो आपको पानी की बोतल दरकार होगी, कुछ खाना, तो कुछ ना कुछ पैसे दो। तो आपके पास कम से कम 1000-2000 रियाल लाजमी होने चाहिए, अदरवाइज आपको बोर्डिंग की इजाजत नहीं दी जाएगी।
اب آپ سنیے ہو کیا رہا ہے. آپ کو پتا ہے یہ گداگری، بھیک مانگنا، کیوں یہ سعودی عرب جیسے ملک کے لیے سردرد سر بن گیا ہے؟ کیوں وہ پاکستان کو بار بار متنبع کر رہا ہے؟ آپ کو پتا ہے ایک شخص ایک مہینے کے کتنے پیسے کماتا ہے گداگری کر کے، بھیک مانگ کے؟ کہاں پر؟ حرم میں، سعودی عرب کے اندر، مکہ میں، مدینہ کے اندر. مطلب میں تو کہتا ہوں کہ یار ان کی قسمت میں کتنے بڑے بڑے پتھر پڑے ہیں. اللہ کے گھر جا رہے ہیں، اللہ کے گھر مکہ مکرمہ جا رہے ہیں. اللہ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی ہے کیا یار؟ آپ خود سوچئے، کسی چیز کی کمی ہے؟ لیکن وہ اللہ سے مانگنے کے بجائے، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق سے مانگ رہا ہے، جو خود اللہ سے مغفرت کے لیے، اللہ سے دعا مانگنے کے لیے وہاں پر موجود ہے، ان کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہے. تو سوچئے ان کی قسمت پہ کس طرح کے پتھر پڑے ہوں گے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک شخص کو پکڑا، خاتون آ رہی تھی 2 سال کے بعد سعودی عرب سے. ان کو پکڑ لیا ایئرپورٹ پہ. کہاں سے آ رہی ہیں؟ بھائی ہم تو عمرہ کر کے آ رہے ہیں. اچھا جی. پاسپورٹ چیک کیا تو بھائی ان کا تو ویزا 3 مہینے کا ویزا لگتا ہے، لیکن وہ کوئی 8-10 مہینے وہاں پر گزار کر آ رہی ہیں، یعنی غیر قانونی طریقے سے وہاں پر رہ کر. ان سے تفتیش کی گئی، پوچھا گیا تو انہوں نے بھائی طوطے کی طرح بولنا شروع کیا. میرے پاس ایگزیکٹ وہ لکھے ہوئے تھے کہ وہ مہینے کے کتنے پیسے کما رہے ہیں. اس کو جب میں نے پاکستانی روپیز میں کنورٹ کیا ہے نا، تو آپ یہ سمجھیے کہ وہ اراؤنڈ کوئی 4 لاکھ روپے بنتے ہیں، 4-4.5 لاکھ. اب بھائی یہاں پہ تنخواہیں نہیں ہوتی اتنی لوگوں کی. 4-4.5 لاکھ روپے ایک بندہ وہاں پر گداگری بھیک مانگ کے کما رہا ہے. اس کو کنورٹ کر لینا ریال میں. انہوں نے، خاتون نے بتایا کہ جناب میرا شوہر بھی وہاں پر موجود ہے، میرا بچہ بھی وہاں پر موجود ہے، اور پچھلے کئی سال سے وہ یہ گداگری کا کام کر رہا ہے. اور ابھی تو میں نے اس مہینے کی آپ کو 6 خواتین بتائی ہیں نا، کچھ 2-3 مہینے پرانی بات ہے. 2 خواتین جا رہی تھیں، ان کے پاس بھی بھائی عمرہ کرنے جا رہے ہیں. اچھا جی، پاسپورٹ دکھائیے، ویزا لگا ہوا ہے، ٹکٹ دکھائیے، جانے کا ہے، واپسی کا ہے نہیں ہے. ٹھیک ہے، کس ہوٹل میں رہیں گے کچھ نہیں پتا. ریال تو ہوگا ایک، جیب میں ایک ریال بھی نہیں ہے. پھر جب ان سے تفتیش کی گئی ذرا ڈھنگ سے، طبیعت کے ساتھ تفتیش کی گئی، تو انہوں نے کہا کہ ہم تو بھیک مانگنے جا رہے ہیں. ہمارا بیٹا وہاں پر 2 سال سے ہمیں بلا رہا تھا. ایک ان کی والدہ تھیں اور ایک ان کی بہن تھی، یعنی ماں اور خالہ کو اس نے بھیک مانگنے کے لیے بلا لیا تھا کہ ہم لوگ یہاں پر سیٹل ہو گئے، بھیک مانگ رہے ہیں، مہینہ پاکستانی 4-4 لاکھ روپے کما رہے ہیں، آپ بھی آ جاؤ. تو یہ سوچئے اگر 4 افراد پر مشتمل گھرانہ ہے نا، تو یہ 10 سے 12 لاکھ روپے کہیں نہیں جاتے ان کے. اسی لیے تو یہ پورا نیکسس بنا ہوا ہے. اور آپ وہاں پر جائیں حرم میں، اللہ کرے آپ عمرہ کرنے کے لیے، حج کرنے کے لیے وہاں پر جائیں. آپ وہاں پہ جا کے کسی بھی گداگر کی، کسی بھی بھیک مانگنے والے کی ویڈیو بنائے، وہ آپ پر حملہ کر دے گا. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ جب یہ ویڈیو وائرل ہوگی نا، تو مجھے اٹھا کے جیل کے اندر بند کر دیں گے، اور اس کے بعد پھر باہر نہیں آتا وہ شخص. سعودی عرب کی بات کر رہا ہوں میں. وہ آپ پر حملہ کر دے گا، وہ آپ کا موبائل توڑنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ پورا نیکسس ہے، پورا گروہ ہے یہ، وہاں اور یہاں کام کر رہا ہے. سوچیے نا، اسٹیٹ لیول پر یہ بات ہوئی ہے کہ آپ کو ہم متنبع کر رہے ہیں کہ بھائی ہمارے لیے درد سر بن گیا ہے. تو خدا را میں آپ سے پھر درخواست کر رہا ہوں، خدا را عمرہ کرنے جائیں، حج کرنے جائیں، پاکستان کی بدنامی کا سبب نہ بنے یار. خیال رکھیے گا اپنا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.